पहाड़ की चोटी भी डूबने पर आ गई तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम ने बाप की मोहब्बत थी दिल में तड़प गए और आपको हलाक होते हुए नहीं देख सकते, अपने हाथों को बुलंद किया, ऐ मेरे परवरदिगार इन्ना इब्नी मिन अहली, ऐ मेरे माबूद मेरा बेटा मेरा नक्त जिगर मेरा फर्जन मेरा चश्मे है मेरा नूरे नजर ये मेरे अहल से है, ये रद्द होने वाला है, इसे बचा ले। खुदा बंदे आलम ने कहा इन्नहु लैस मिन अहली, ऐ नू ये तेरा बेटा तेरे अहल से नहीं है। कहा क्यों अहल से नहीं है? कहा इन्नहु अमलुन गैर साले, क्योंकि इसका अमाल साले अमाल नहीं है, साले लोगों का अमाल नहीं है। तो पता ये चला निजात पाने के लिए नबी से रिश्तेदारी जरूरी नहीं है, अपने साले का होना जरूरी है। रिश्तेदारी जरूरी नहीं है। अगर नबी का बेटा भी नबी के मुकाबले में आए तो हलाक हो जाता है। और किसी शायर ने बहुत खूब कहा है कि जो पहाड़ी पे खड़ा था वो शजर डूब गया, जो पहाड़ी पे खड़ा था वो शजर डूब गया, बाप की बात न मानी तो पिसर डूब गया। जो पहाड़ी पे खड़ा था वो शजर डूब गया, बाप की बात न मानी तो पिसर डूब गया। और कौन कहता है कि तिनके का सहारा न लिया, उसने मौजों को भी पकड़ा था मगर डूब गया। कौन कहता है कि तिनके का सहारा न लिया, उसने मौजों को भी पकड़ा था मगर डूब गया। तो जो भी नबी के मुकाबले में आएगा वो हलाक हो जाएगा। अगर अगरचे नबी की औलाद ही क्यों ना हो, जब नबी की औलाद नबी के कुर्ब से निकले हुए नुतफे से पैदा होने वाली जो हकीकी रिश्ते खुदा है, जो खुदा की जान से मुअय्यन करता रिश्ता है, वो रिश्ता नबी की मुखालफत करने के बाद हिदायत नहीं पा सकता, तो जो दुनिया में हमारा कायम करता रिश्ता है वो कैसे निजात पा सकता है? इंसान कैसे हिदायत पा सकता है? यानी अब जो भी नबी की मुखालफत करेगा वो हलाक होगा। और अब मैं तारीख नहीं पढ़ना चाहता, वरना आप जाकर देखिए किस तरीके से हुक्म नबी की मुखालफत की गई है। सूरह हुजरात पढ़िए आप, ला तरफोकस वा तरफोकस अदन नबी क्यों कहा गया? क्योंकि लोगों ने नबी की नाफरमानी करनी शुरू कर दी थी। जब नबी ने उसामा के लश्कर में जाने के लिए कहा तो आप मुतालिया कीजिए कौन थे वो लोग जिन्होंने नबी के हुक्म की मुखालफत की थी, कल जिन्होंने नबी के अम्र की मुखालफत की थी, जो ज़वे कुरान में लानतुल्लाह हो चुके थे, मुसलमानों ने उन्हें उठाकर रज़ियल्लाह का स्टेटस दे दिया। अब पता चला कि इस्लाम में रज़ियल्लाह का स्टेटस दिया कैसे लोगों को जाता है, रज़ियल्लाह का स्टेटस इस्लाम में कैसे लोगों को दिया जाता है, ये नबी की मुखालफत करने वाले। मैं अपने मौजू की तरफ भी पढ़ू, जो भी मुखालफत करेगा गुमराह होगा। अब इसके अलावा आइए आप देखिए इस अहले बैत की बात, कह दीजिए मैं अजर सारा कुछ नहीं चाहता,
सिवाय इसके कि मेरे अकरबा से मोहब्बत मोहब्बत की जाए। अब ये अकरबा कौन है? अब फिर हदीस के सामने क्या शाम का فقال الله عز وجل يا ملائكتي ولي أسبار السماوات ما خلقت السماء مبنيا ولا مبنيا ولا مبنيا ولا شريك مبنيا ولا خلقني تو ولا غني مبنيا ولا مبنيا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة. اب یہ خمسہ کون ہیں؟ الذين هم تحت الكساء، یہ پانچ وہ ہیں جو چادر کے نیچے ہیں. اب چادر کے نیچے کون ہیں؟ فقال الامین جبرائیل یا رب ومن تحت الكساء، اے پروردگار چادر کے نیچے کون ہے؟ کیا میرے کو نہیں معلوم چادر کے نیچے کون ہے؟ جبرائیل کو یہ نہیں معلوم ہے کہ چادر کے نیچے کون ہے؟ کہا معلوم ہے تو پوچھنے کے سبب کیا ہے؟ کہا اگر قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھا ہوتا تو معلوم ہوتا. کہا کیا؟ کہا خداوند عالم نے جناب موسیٰ علیہ السلام سے کیا سوال کیا؟ کہا سوال یہ کیا تھا، اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو ہاتھ میں کیا تھا؟ ایک عصا تھی، لکڑی کا ٹکڑا تھا، چھڑی تھی. جناب موسیٰ علیہ السلام کو کہنا کیا چاہیے تھا؟ ٹھیک عصا ہے، ایک لکڑی ہے، اس سے میں سہارا لے سکتا ہوں. تو خدا ان کے ہاتھ میں کوئی معلوم تھا موسیٰ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ جب خدا ان کے عالم کو معلوم تھا کہ موسیٰ کے ہاتھ میں کیا ہے تو خدا ان کے عالم نے سوال کیوں کیا؟ کیونکہ اس وقت خدا چاہتا تھا کہ جناب موسیٰ بتائے کہ اس عصا کی فضیلت کیا ہے. جناب جبرائیل یہی بتانا چاہتے ہیں کہ مجھے معلوم ہے کہ اہل چادر کی فضیلت کیا ہے، لیکن سوال اس لیے کر رہا ہوں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ خدا ان کے عالم بتائے کہ اہل بیت کی فضیلت کیا ہے. اہل بیت کی فضیلت اس کے لیے پوری نبوت کا اجر سمٹ کر جس کے لیے آیا اس کا نام فاطمہ، اور جس کے امر کی رسائی میں پوری نبوت کی بقا ہے اس کا نام ہے علی. نبوت کی رضا کا نام فاطمہ ہے، نبوت کی بقا کا نام ہے. کیا مانگا جی میں؟ میرے اخبار سے محبت کی جائے، محبت کی جائے. طریقہ کیا تھا؟ رسول کے جانے کے بعد آخر عیادت کی جائے، جیسے شکر پھیلا جائے، تسلیا کی جائے، جن مسلمان اس کی سردی سے اپنے انصاف کرا دیا. کیا یہ بھی ادب انصاف رکھنا کہ کبھی زندہ پر آگ لگا دیا؟ کیا یہ بھی ادب تھا کہ شہزادی کو بلایا جائے؟ وہ بیوی جو ابھی باپ کے غم سے باہر نہیں آئی ہے، ساری اس کے دروازے پر آگ اور لکڑیاں نظر آ گئی. وہاں تک دھوکیا دینے لگے سے گرا ابل حسن کو باہر نکالو ورنہ ہم دروازے پر آگ لگا دیں گے. سیدہ ابل حسن کو باہر نکالو ورنہ ہم دروازے پر آگ لگا دیں گے. بیوی سیدہ کہتی ہے اے ساری کو کیا اس گھر میں آگ لگا دو گے جس گھر میں چھوٹے چھوٹے حسن جیسے معصوم بچے رہتے ہیں؟ جس دروازے پر رسول سلام کیا کرتے تھے. بی بی کہتی ہے اے ظالمو کیا اس گھر میں آگ لگا دو گے جس گھر میں رسول کی اکلوتی بیٹی رہتی ہے؟ ظالم کہتے ہیں ہاں اے بی بی ہم اس گھر میں آگ لگا دیں گے جس گھر میں رسول اکلوتی بیٹی رہتی ہے. ابھی بی بی امام کا دفاع کر ہی رہی تھی کہ ظالم نے آگ لگا دی. جب دروازہ جلنے لگا، جل کر دروازے کے اطراف کمزور ہو گئے، تو کسی ظالم نے جلتے ہوئے دروازے
कहती है बीबी जालिम अबुल हसन के गले में रस्सी डालकर कहते हुए इस तरीके से लेके गए हैं जैसे कोई बेरहम कसार किसी जानवर को लेकर जाता है। बीबी अपनी टूटी हुई पसलियों पर हाथ रखे अपने गम के मत को फरामोश किया अपने असा का सहारा लिया घर से बाहर निकली ए Thank you.